हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 6 रुपये 51 पैसे फी लीटर महंगा, नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 19 रुपये 39 पैसे इजाफा, नई कीमत 399 रुपये 58 पैसे फी लीटर हो गई। नई कीमतों का इतलाक हो गया। हुकूमत ने पेट्रोल पर लेवी में 4 रुपये 6 पैसे कमी की। डीजल पर 28 रुपये 69 पैसे फी लीटर लेवी आयद कर दी गई है। डीजल पर इससे पहले लेवी 8 रुपये 64 पैसे थी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से कबल शहरियों की बड़ी तादाद ने पेट्रोल पंप्स का रुख किया। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और दीगर शहरों में पेट्रोल पंप्स पर कतारें लगी रहीं। वज़ीर-ए-आज़म का मुआशी तौर पर कमज़ोर तबके को रिलीफ की फराहमी जारी रखने का फैसला। मोटरसाइकिल सवारों, पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में एक माह मज़ीद तोसी। सफरी और मालबतदार गाड़ियों की किरायों में इजाफा रोकने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि रिलीफ इक़दामात की मौसर निगरानी की जाए। अवामी रिलीफ के समरात मुस्तहिक़ अफराद तक पहुँचाए जाएँ। कशीदा हालात में जिस कदर मुमकिन हो सका आवाम को रिलीफ फराहम करते रहेंगे। आम आदमी को रिलीफ फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह रहेगी। किसी भी सूरत अवाम को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। वज़ीर आला सिंध ने मोटरसाइकिल मालिकान के लिए टारगेटेड फ्यूल सब्सिडी में तोसी कर दी। मुराद अली शाह ने कहा कि मोटरसाइकिल मालिकान को दी जाने वाली सब्सिडी जारी रहेगी। अमेरिका के ईरान पर दोबारा हमले शुरू करने के खतरात। खाम तेल की कीमतें 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंची। खाम तेल की कीमत $124 फी बैरल तक पहुंच कर नीचे आ गई। बरतानवी खाम तेल की नई कीमत $113.70 फी बैरल हो गई। अमेरिकी खाम तेल की कीमत में भी कमी $103.70 फी बैरल तक नीचे आ गई। ईरान पर लगाई गई पाबंदियां कामयाब हैं। ईरान तेल फरोख्त नहीं कर सकता। वो मुआहदा करना चाहता है। ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन पहले शुरू करना चाहिए था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल ऑफिस मीडिया से गुफ्तगू। कहा, ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। ईरान की मईशत तबाह होती जा रही है। ईरान की 90% मिसाइल की फैक्ट्रियां तबाह कर दी। ईरान को अमेरिका में फीफा वर्ल्ड कप में शिरकत की इजाज़त देनी चाहिए। अमेरिकी सदर का एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा। बोले, मैंने पाक भारत जंग समेत 8 जंगें रुकवाईं। पाकिस्तान और भारत की जंग में 11 हथियारे गिराए गए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा है कि आपने 5 करोड़ इंसान बचाए। मशरिक़ वस्ता में फिर कशीदगी के बादल। दुनिया भर में हलचल। अमेरिका का ईरान के खिलाफ मुख्तसर और ताकतवर हमलों का मंसूबा तैयार। ईरान भी जौहरी और मिसाइल प्रोग्राम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़म। आबी रास्तों पर दुश्मन की रकावटें ख़त्म करने का अहद। अमेरिका ने मुज़ाकरात में ताअत्तुल ख़त्म करने के लिए हमलों की हिकमत अमली बना ली। अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक हमलों में ईरान की बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया जा सकता है। अमेरिकी फ़ौज सदर ट्रंप को ईरान के खिलाफ नए ऑप्शंस पर ब्रीफिंग देगी। साथ जौहरी मवाद को महफूज बनाने के लिए स्पेशल फोर्सेस के ऑपरेशन पर गौर किया जाएगा। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा ख़ामनेई का कहना है कि ईरानी कौम जौहरी और मिसाइल सलाहियतों को कौमी सरमाया समझती है। खित्ते की रोशन मुस्तक़बिल में अमेरिका का अमल दखल नहीं होगा। तेहरान और खलीजी ममालिक का मुक़द्दर मुश्तरक है और फसादी गैर मुल्कियों की जगह खलीज फारिस की पानियों की तय में है। अब हरमुज़ का नया निज़ाम खित्ते की तरक्की का सबब बनेगा। अमेरिकी सेनेट की आर्म्ड सर्विसेज कमेटी में वज़ीर जंग पीट हेगेज़िट और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ डेनकेन से सख्त सवालात। सेनेटर जैक रेड ने कहा है कि ईरान के पास अब भी ड्रोन्स की 40% और बैलिस्टिक मिसाइल सलाहियत का 60% मौजूद है। पीट हेगेज़िट बोले कि वो इस मामले पर तफसील से बात नहीं कर सकते। ये मामला खुफिया इजलास में ज़ेर बहस आएगा। अमेरिका ने ईरान को इस हद तक नुकसान पहुँचाया कि वो बड़े पैमाने पर मिसाइल या ड्रोन्स की पैदावार नहीं कर सकेगा। अमेरिकी सदर ने अपना हरमुज़ का नाम बदलकर अपनाए ट्रंप रख दिया। डोनाल्ड ट्रंप की यौम खलीज फारिस पर सोशल मीडिया पोस्ट। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का शदीद रद्द-ए-अमल। अब्बास अराग़ची ने कहा कि मुतबादल नाम नाक़ाबिल कबूल है। हमारे आबा व अजदाद ने 400 साल कबल पुर्तगालियों को यहाँ से निकाला था। अपना हरमुज़ की तारीख़ी हैसियत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा।
ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی خلیج میں بدامنی بڑھائے گی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا کہنا ہے کہ امریکہ اپنے اہداف حاصل نہیں کر سکے گا۔ بحری ناکہ بندی یا بین الاقوامی قوانین سے متصادم پابندیاں عائد کرنے کی ہر کوشش کا مقدر ناکامی ہے۔ دنیا نے ایران کے تحمل اور امن پسند رویے کو دیکھ لیا۔ غیر منصفانہ طرز عمل کا جاری رہنا ناقابل برداشت ہے۔ اب ہرمز کی ناکہ بندی دراصل فوجی کارروائیوں کا تسلسل ہے۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل سید ماجد موصوی کہتے ہیں کہ ہم نے خطے میں امریکی اڈوں کا انجام دیکھا، امریکی طیارہ بردار جہازوں کی قسمت بھی دیکھیں گے۔ امریکہ نے اب ایران پر حملہ کیا تو امریکی مفادات اور اڈوں پر طویل اور دردناک حملے کیے جائیں گے۔ ایرانی بحریہ کے کمانڈر ریئر ایڈمرل شہرام ایرانی کا کہنا ہے کہ ایران بہت جلد ایسا ہتھیار سامنے لائے گا جس سے دشمن شدید خوفزدہ ہے۔ عام آدمی کو چھت کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اپنا گھر اسکیم کے تحت پہلے سال میں 50,000 گھر بنائے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اپنا گھر اسکیم کی لانچنگ تقریب سے خطاب کہا کہ آئندہ برسوں میں مجموعی طور پر 5 لاکھ گھر بنائیں گے۔ اپنا گھر اسکیم کے تحت 20 سال کے لیے قرض دیا جائے گا۔ قرض پر پہلے 10 سال کے لیے 5% مارک اپ ہوگا۔ ماہانہ بنیادوں پر اسکیم پر عمل درآمد کا خود جائزہ لوں گا۔ تعمیراتی شعبے سے معیشت کا پہیہ چلتا ہے۔ اسکیم میں شامل بینکوں کو 14 اگست کو میڈل دیے جائیں گے۔ حکومت برآمد کنندگان کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے۔ ماہ ناز برآمد کنندگان کو سفیر عمومی بنایا، 2 سال کے لیے بلو پاسپورٹ دیا۔ وزیر اعظم نے بٹن دبا کر اسکیم کا افتتاح کیا۔ کامیاب خوش نصیبوں میں چیک بھی تقسیم کیے۔ پاکستان خطے میں امن کے لیے بھرپور سفارتی کوششیں کر رہا ہے۔ وزیر اعظم کی ایران، سعودی عرب، قطر سمیت دیگر ممالک کی قیادت سے رابطے ہوئے۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی کی نیوز بریفنگ کہا کہ وزیر اعظم سے ترکی اور یورپی کونسل کے صدور کی بھی بات ہوئی۔ گفتگو میں مذاکرات اور سفارتکاری کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور یورپی یونین کے نائب صدر کایا کلاس کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال اور معاشی اثرات پر تبادلہ خیال۔ یورپی یونین کے اعلیٰ نمائندے نے خطے میں امن استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہا۔ اسحاق ڈار نے مذاکرات اور روابط کو فروغ دینے کے لیے پاکستان کے مستقل عزم کا اعادہ کیا۔ دونوں رہنماؤں نے اسلام آباد میں یورپی یونین پاکستان بزنس فورم کی کامیاب انعقاد کو بھی سراہا۔ اسرائیل نے لبنان میں حملے تیز کر دیے۔ بطولیہ میں واٹر اسٹیشن پر حملہ۔ سور میں تفریحی مقام کو نشانہ بنایا گیا۔ 28 افراد شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ حزب اللہ کے 5 ارکان شہید کرنے کا بھی دعویٰ۔ شہداء کی تعداد 2586 ہو گئی۔ حزب اللہ کا بنت جبیل میں اسرائیلی ٹینک کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ کا ڈرون حملہ، اسرائیلی فوجی ہلاک۔ شمالی اسرائیل میں ڈرون حملے سے 12 اسرائیلی فوجی زخمی ہوئے۔ اسرائیل نے جنوبی لبنان کے 15 ٹاؤنز خالی کرنے کا حکم دے دیا۔ اسرائیل کا جنگی جنون، امریکہ سے 6500 ٹن گولہ بارود اور فوجی ساز و سامان اسرائیل پہنچنے کی تصدیق کر دی۔ اسرائیلی وزارتی دفاع کے مطابق 2 کارگو جہاز متعدد طیارے ساز و سامان لے کر آئے۔ گولہ بارود، بختر بند گاڑیاں، دیگر فوجی آلات شامل ہیں۔ ایران جنگ کے آغاز سے اب تک 403 پروازوں اور 10 جہازوں کے ذریعے اسرائیل کو 1,15,600 ٹن سے زائد فوجی ساز و سامان فراہم کیا جا چکا ہے۔ اسلام آباد میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، وفاقی دارالحکومت کا موسم خوشگوار ہو گیا۔ راولپنڈی میں بھی بادل برس پڑے۔ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر میں بھی بارش کا امکان۔ مری گلیات میں موسم خشک، مطلع جزوی برآلود رہنے کی توقع ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم و خشک رہنے کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم و خشک رہے گا۔ سندھ اور جنوبی اضلاع میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔